हिस्सा अव्वल, जन्नत की बाजार, पहला बाब। ए सुनने वालों, ए ईमान वालों, जरा दिल को थाम लो, क्योंकि अब बात होने जा रही है उस जगह की जहां ना मौत है, ना गम, ना अंधेरा, ना जुदाई। हाँ, मैं बात कर रहा हूँ जन्नत की, इस मकाम की जो अल्लाह ताला ने अपने नेक बंदों के लिए तैयार की है, जहाँ खुशबुएं आसमानों तक जाती हैं, जहाँ नदियों के पानी मोतियों की तरह चमकते हैं, जहाँ कोई आंख कभी नहीं देखी, ना कोई कान सुना, ना किसी दिल में कभी ख्याल गुजरा। उसी जन्नत में, जहाँ महल्लात याकूत वाओ ज़मरद से चमकते हैं, जहाँ फरिश्ते खुश आमदीद कहते हैं, जहाँ दरख्तों के साए मेलों तक फैले हैं, वहीं एक खास मकाम है जिसे अहादीस में जन्नत की बाजार कहा गया है। ये बाजार ऐसा नहीं जैसे दुनिया का बाजार होता है, जहाँ शोरोगुल, खरीदो फरोख्त और हरस वाओ तमा होती है। नहीं, ये बाजार ईमान का, मोहब्बत का और नूर का बाजार है। हदीस पाक में आता है कि जन्नत वालों के लिए एक बाजार होगा जहां वो हर जुमे के दिन जाएंगे। वहां की हुआ उनके चेहरों को छुएगी, उनके कपड़ों में नूर भर देगी और उनकी खूबसूरती बढ़ा देगी। जब वो वापस अपने घरों को आएंगे तो उनके अहल खाना हैरान होंगे कि आज तुम और ज्यादा हसीन लग रहे हो। वो जवाब देंगे, हम जन्नत के बाजार गए थे। ए अल्लाह के बंदे, ये सोच कि वो बाजार कैसा होगा जहां चीजें नहीं बल्कि नूर तकसीम होता है, जहां करेंसी नहीं बल्कि रहमतें बंटती हैं, जहां लोग लेने नहीं जाते बल्कि मजीद निखरने जाते हैं। जन्नत के इस बाजार में ना कोई शोर है, ना कोई धोखा। वहां की फिजा खुशबुओं से भरी होगी, जिनकी महक दुनिया के मशक वाओ अंबर से कहीं बढ़कर होगी। वहां ना हरस होगी, ना हसद, ना थकन, सिर्फ इत्मीनान, सिर्फ खुशी, सिर्फ अल्लाह की कुर्बत। ये बाजार जन्नत के वस्त में होगा, एक ऐसी वादी में जो सब्ज ज़मरद और सफ़ेद नूर से रोशन होगी। वहां फरिश्ते इंतज़ाम करेंगे और हर तरफ ज़िक्र इलाही की सदाएं होंगी। वहां ना वक्त गुजरेगा, ना दिन रात का हिसाब होगा। हर लम्हा एक नए रंग में चमकेगा। जब अहल जन्नत वहां पहुंचेंगे तो फरिश्ते कहेंगे, ए अल्लाह के दौसतू, खुश आमदीद, आज तुम्हारे लिए अल्लाह ने अपनी रहमतों के दरवाजे खोल दिए हैं। फिर एक नरम हुआ चलेगी जो उनके जिस्मों पर लगेगी और उनकी रूहों को ताजगी देगी। उनके चेहरे जगमगा उठेंगे जैसे किसी ने उनके दिलों पर नूर अनडील दिया हो। इस बाजार में ना खरीदारी होगी, ना बेचने वाले होंगे। वहां सिर्फ अल्लाह की दीदार के मुतमन्नी दिल होंगे जो खुशबुओं में नहाकर अल्लाह के जिक्र से सरशार होंगे। वहां के खैमे मोतियों से बने होंगे, फर्श ज़फ़रान के होंगे और छतों से नूर की लहरें टपकेंगी। हर जन्नती को एक खास मकाम दिया जाएगा जहां वो बैठेगा और अल्लाह के फरिश्ते उनके गर्द घूमकर नात वाओ हम्द के नगमे सुनाएंगे। उनकी जुबानों पर सुभान अल्लाह और अलहमदुलिल्लाह की तस्बीह होगी और हर तस्बीह के साथ उनके चेहरों पर मजीद नूर बढ़ जाएगा। फिर एक ऐलान होगा, ए अहल जन्नत, तुम में से जो चाहे अपनी ख्वाहिश जाहिर करे, क्योंकि आज रब राजी है। और अहल जन्नत कहेंगे, ए हमारे रब, हम तो राजी हैं, तो हमें और क्या अता फरमाएगा। तो एक सदा आएगी, आज तुम्हें वो दिखाया जाएगा जो किसी आंख ने नहीं देखा। फिर आसमान से एक नूर उतरेगा, ऐसा नूर जो किसी मखलूक का नहीं बल्कि रब अल-आलमीन की तजली होगी। इस लम्हे अहल जन्नत के दिलों से हर कसम की कमी, हर गम, हर थकन खत्म हो जाएगी। उनकी आंखों में आंसू नहीं होंगे, सिर्फ मुस्कुराहट होगी। ये बाजार सिर्फ एक मेल जूल की जगह नहीं बल्कि रूहानी ताजगी का मकाम होगा। वहाँ इंसान का बातिन रोशन हो जाएगा, ईमान ताज़ा हो जाएगा और दिलों में मोहब्बत भर जाएगी। ए दुनिया के थके हुए मुसाफिरों, सोचो, आज तुम बाजारों में पैसा खर्च करते हो, वक्त ज़ाया करते हो, कभी हसद, कभी धोखा, कभी झूठ।
مگر جنت کا بازار وہ جگہ ہوگی جہاں جانے والا کچھ کھوئے گا نہیں بلکہ پائے گا۔ یہاں کوئی غریب نہیں ہوگا، سب امیر ہوں گے مگر اپنے دل کے نور سے۔ یہاں کوئی کمزور نہیں ہوگا، سب طاقتور ہوں گے مگر ایمان سے۔ یہاں کوئی تنہا نہیں ہوگا، سب ایک دوسرے کے ساتھ اللہ کی محبت میں جڑے ہوں گے۔ اے بندہ مومن، اگر تو چاہتا ہے کہ تو بھی اس بازار کا خریدار بنے تو آج اپنے دل کا سودا اللہ سے کر لے۔ دنیا کی ہرس چھوڑ، جھوٹ، غیبت، حسد، نفرت، سب دل سے نکال دے، کیونکہ جنت کی خوشبو ان کے لیے ہے جن کے دل صاف ہیں۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، یعنی کامیاب وہ ہوا جس نے اپنے دل کو پاک کر لیا، تو جو دنیا میں اپنے دل کو پاک کر لے گا وہ جنت کے بازار میں نور کی خوشبو سے نہائے گا۔ جنت کی بازار، حصہ دوم، اہل جنت کی ملاقاتیں، دیدار الہی اور روحانی عروج کا بیان۔ اے ایمان والو، اب ذرا اپنے دلوں کے دریچے کھولو، کیونکہ اب ذکر ہونے جا رہا ہے اس منظر کا جو کسی شاعر کے الفاظ میں نہیں سما سکتا، کسی مصور کی تصویر میں نہیں آ سکتا، کسی عقل نے کبھی سوچا بھی نہیں۔ یہ وہ لمحہ ہے جب اہل جنت جنت کی بازار میں داخل ہوں گے، جہاں نہ دنیاوی شور، نہ لالچ، نہ تھکن، نہ دکھ۔ وہاں صرف خوشبو ہے، روشنی ہے اور اللہ کی رحمت کا سایہ ہے۔ جب اہل جنت جنت کی بازار میں قدم رکھتے ہیں تو فرشتے ان کے ہیں، ان کے ہاتھوں میں چمکتے ہوئے پیالے، مشک و عنبر کی خوشبو سے لبریز عطر اور نوری خوشبوؤں کے پھول ہوتے ہیں۔ ہر جنتی جب گزرتا ہے تو فرشتے کہتے ہیں، سلام علیکم بما صبرتم فنعم عقبی الدار، تم پر سلام ہو کہ تم نے دنیا میں صبر کیا، پس بہت خوب ہے تمہارا انجام۔ اے سننے والے، ذرا تصور کر وہ لمحہ کیسا ہوگا جب تو جنت کے دروازے سے داخل ہوگا اور تیرے استقبال کے لیے فرشتے موجود ہوں گے۔ نہ وہاں کوئی تنگی، نہ کوئی ڈر، نہ کوئی غم۔ ہر چہرے پر نور کی لہر، ہر زبان پر تسبیح، ہر دل میں شکر۔ جنت کے بازار میں اہل جنت کی ملاقاتیں ہوں گی۔ وہاں وہ اپنے ان دوستوں سے ملیں گے جن سے دنیا میں محبت ایمان کی بنیاد پر تھی۔ ایک مومن دوسرے کو دیکھے گا اور کہے گا، اے میرے بھائی، کیا تم وہی نہیں جو میرے ساتھ مسجد میں نماز پڑھا کرتے تھے؟ کیا تم وہی نہیں جنہوں نے میرے ساتھ رمضان میں روزے رکھے؟ کیا تم وہی نہیں جنہوں نے میرے ساتھ قرآن پڑھا؟ اور وہ کہے گا، ہاں، اللہ نے ہمیں ایک بار پھر ملا دیا، مگر اب جدائی نہیں۔ پھر وہ سب ہنسیں گے، ایک دوسرے کو گلے لگائیں گے اور کہنے لگیں گے، سبحان اللہ، دنیا کی ساری تھکن، ساری آزمائشیں آج ختم ہو گئیں۔ ایک اور آواز آئے گی، یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے دنیا میں اللہ کی رضا کے لیے صبر کیا، اب ان کے لیے دائمی خوشیاں ہیں۔ پھر جنت کے بازار میں ایک روشنی نمودار ہوگی، ایسی روشنی جس کا کوئی ذریعہ نہیں، مگر جو پورے آسمان و زمین کو روشن کر دے گی۔ فرشتے کہہ اٹھیں گے، یہ اللہ رب العزت کی تجلی ہے جو اپنے بندوں پر ظاہر ہو رہی ہے۔ اے اللہ، کیا منظر ہوگا اس لمحے کا جب خود رب العالمین اپنے بندوں پر تجلی فرمائے گا۔ ایسی لذات اتر جائے گی جو کبھی ختم نہ ہوگی۔ وہ اپنے رب کو دیکھیں گے، وہ چہرہ جو سب سے حسین ہے، سب سے رحیم ہے، سب سے زیادہ نور والا ہے۔ اس لمحے جنت کی ساری نعمتیں بھول جائیں گے، کیونکہ دیدار الہی تمام نعمتوں کی جان ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اس سے زیادہ جب اہل جنت جنت میں داخل ہوں گے تو اللہ تعالیٰ فرمائے گا، اے اہل جنت، کیا تم خوش ہو؟ وہ عرض کریں گے، اے رب، ہم کیسے خوش نہ ہوں جب تو نے ہمیں وہ سب کچھ دیا جو کسی آنکھ نے نہیں دیکھا، کسی کان نے نہیں سنا اور کسی دل میں خیال بھی نہیں آیا۔ اللہ تعالیٰ فرمائے گا، میں تمہیں اپنی رضا عطا کرتا ہوں، اب کبھی تم پر ناراضی نہ ہوگی۔ صحیح مسلم۔ اور پھر اہل جنت اس تجلی کے سامنے جھک جائیں گے،
ان کی روحیں سرور میں ڈوب جائیں گی، ان کی آنکھوں سے آنسو نہیں بلکہ نور کے قطرے بہیں گے۔ وہ کہیں گے، اے ہمارے رب، یہ سب تیری رحمت ہے، ورنہ ہم کچھ بھی نہیں تھے۔ جنت کے بازار میں ہر شخص کا مقام الگ ہوگا۔ کچھ ایسے ہوں گے جن کے چہروں سے سورج کی طرح نور پھوٹے گا، کچھ کے جسم خوشبو بن کر مہکیں گے۔ ہر کسی کو اس کے اعمال کے مطابق شان دی جائے گی۔ ایک عالم ہوگا جو دین کے علم میں محنت کرتا رہا، اس کے لیے خاص مقام ہوگا۔ ایک قاری ہوگا جس نے قرآن کی تلاوت میں زندگی گزاری، اس کے لیے فرشتے گلاب کی بارش کریں گے۔ ایک صابر بندہ ہوگا جس نے دنیا کے غموں میں اللہ کو یاد رکھا، اس کے لیے رب فرمائے گا، آج تمہاری برداشت کا بدلہ دیا جا رہا ہے، ہمیشہ کے لیے خوش رہو۔ پھر جنت کے بازار میں ایک روحانی منظر ہوگا۔ اہل جنت حلقوں میں بیٹھ کر ذکر کریں گے، کوئی سبحان اللہ کہے گا، کوئی الحمد للہ، کوئی اللہ اکبر۔ ہر ذکر کے ساتھ ان کے جسموں میں نور بڑھ جائے گا اور ان کی خوشبو مزید نکھر جائے گی۔ فرشتے ان کے ارد گرد منڈلائیں گے جیسے تتلیاں پھولوں کے گرد گھومتی ہیں۔ پھر آسمان سے ایک نوری دسترخوان اترے گا، اس پر کھانے ہوں گے جو انسان کی خواہش سے پہلے آ جائیں گے۔ جب کوئی نوالا منہ میں رکھے گا تو اس کا ذائقہ دل کی مراد بن جائے گا۔ ایک لقمہ شہد جیسا، دوسرا دودھ جیسا، تیسرا انار جیسا، مگر سب میں نور کی مٹھاس۔ اس بازار میں وقت تھم جائے گا، وہاں نہ دن ہوگا نہ رات، صرف ایک مسلسل روشنی ہوگی جو رب کی طرف سے ہوگی۔ وہاں کوئی بڑھاپا نہیں، کوئی بیماری نہیں، کوئی جدائی نہیں، صرف محبت ہوگی، صرف قربت ہوگی۔ اور جب اہل جنت اس سرور میں مست ہوں گے تو ایک صدا گونجے گی، اے اہل جنت، کیا تم مجھ سے راضی ہو؟ وہ کہیں گے، اے ہمارے رب، ہم راضی ہیں اور تیرے جیسا کوئی نہیں۔ تو اللہ فرمائے گا، آج تمہاری رضا میری رضا سے جڑ گئی، آج تم ہمیشہ کے لیے خوش ہو گئے۔ اے اللہ، کیا لطف ہوگا اس لمحے کا جب ہم اپنے رب کے کلام کو سنیں گے، اس کی رضا کو محسوس کریں گے، اس کی رحمت کے سائے میں بیٹھیں گے۔ جنت کی بازار میں ہر جمعے کو اہل جنت جمع ہوں گے، جیسے دنیا میں جمعے کا اجتماع ہوتا ہے، مگر وہاں کوئی امام نہیں ہوگا، خود رب العالمین ان سے خطاب فرمائے گا۔ وہ فرمائے گا، اے میرے بندو، میں تم سے راضی ہوں، کیا تم بھی مجھ سے راضی ہو؟ اور سب ایک آواز میں کہیں گے، اے رب، ہم راضی ہیں، تو ہم سے راضی رہنا۔ یہ وہ لمحہ ہوگا جہاں تمام الفاظ ختم ہو جائیں گے، تمام جذبات بہہ جائیں گے اور صرف سکون باقی رہ جائے گا۔ یہی جنت کی بازار کا اصل مقصد ہے کہ بندے کو اپنے رب کی قربت نصیب ہو، اس کے چہرے پر ابدی نور چمک اٹھے اور اس کے دل میں ہمیشہ کے لیے اطمینان اتر جائے۔ جنت کی بازار، حصہ سوم۔ اہل جنت کی خوشبو، لباس، نعمتیں اور روحانی لذاتوں کا بیان۔ اے سننے والے مومن، ذرا اپنے دل کو تیار کر، کیونکہ اب ہم جنت کے اس منظر میں داخل ہونے جا رہے ہیں جہاں نعمتیں صرف دیکھی نہیں جاتی بلکہ دل کی گہرائیوں میں محسوس کی جاتی ہیں۔ وہ بازار جہاں ہر سمت سے خوشبو آتی ہے، جہاں ہر لمحہ دل میں نیا سرور پیدا ہوتا ہے، جہاں نہ وقت گزرتا ہے نہ خوشی کم ہوتی ہے۔ جب اہل جنت جنت کے بازار میں داخل ہوتے ہیں تو پورا ماحول خوشبو سے مہک اٹھتا ہے۔ وہ خوشبو نہ دنیا کے عطر جیسی ہے، نہ کسی پھول جیسی، بلکہ وہ خود نور کی خوشبو ہے۔ حدیث مبارکہ میں آتا ہے کہ جنت کی خوشبو اتنی لطیف اور دل آویز ہوگی کہ دنیا کی کوئی خوشبو اس کے قریب بھی نہیں جا سکتی۔ وہ خوشبو انسان کے جسم میں نہیں بلکہ روح میں اتر جائے گی اور بندہ کہے گا، یا اللہ، یہ کیسی خوشبو ہے جو دل کو عبادت کے لیے بے قرار کر رہی ہے۔ پھر اہل جنت کے لیے خاص لباس پیش کیے جائیں گے۔ فرشتے نوری چادروں کے ساتھ حاضر ہوں گے جن پر یاقوت، زمرد اور مروارید جڑے ہوں گے۔ ہر لباس کی چمک ایسی ہوگی کہ اگر دنیا میں ایک لمحے کے لیے ظاہر ہو جائے تو سورج کی روشنی مانند پڑ جائے۔
नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इससे ज़्यादा अहल जन्नत का लिबास कभी पुराना नहीं होगा और उनकी जवानी कभी ख़त्म नहीं होगी। सही मुस्लिम। फिर फरिश्ते कहेंगे, ये लिबास तुम्हारे सब्र, तुम्हारी नमाज और तुम्हारे रब की मोहब्बत का सिला है। हर मोमिन अपने लिबास को पहनेगा और जब वो चलने लगेगा तो उसके कदमों से मशक वाओ अंबर की महक उठेगी। अब देखो वो मंजर, जन्नत की बाजार में जगह जगह नूरी गुंबद हैं, जिनके नीचे बैठने के लिए मुखमल के तख्त रखे गए हैं। उन तख्तों पर अहल जन्नत बैठते हैं और फरिश्ते उनके गर्द घूमते हैं, उनकी खिदमत करते हैं, उनके लिए फल और मशरूबात लाते हैं। कुरान मजीद में है, इससे ज़्यादा उनके सामने सोने के प्याले और जाम फराए जाएंगे और वहाँ वो चीज़ पाएंगे जिसकी उनके दिल तमन्ना करेंगे और जिससे उनकी आंखें ठंडी होंगी। अल-ज़ख़रफ़ 71। अब सुनो, जन्नत की बाजार में सिर्फ निमतें ही नहीं बल्कि रूहानी लज़ातें भी हैं। वहाँ एक ख़ास नूरानी मकाम है जहाँ अहल जन्नत ज़िक्र में मशगूल होंगे। कोई सबहानिक अल्लाह कह रहा होगा, कोई अलहमदुलिल्लाह रब्बिल आलमीन पढ़ रहा होगा और उनके चेहरों से रोशनी निकल रही होगी। हर बार जिक्र करने पर उनके जिस्मों से मजीद नूर फूटेगा और उनके दिल मजीद नरम होंगे। फिर एक लम्हा ऐसा आएगा जब एक नूरी हुआ चलेगी, वो जन्नत की हुआ होगी जो अल्लाह के अरश से गुजर कर आएगी। जैसे ही वो हवा अहल जन्नत के जिस्मों को छुएगी, उनके कपड़े मजीद चमकने लगेंगे, उनके चेहरे मजीद रोशन हो जाएंगे और वो कहेंगे, ए अल्लाह, ये कैसी हुआ है जो हमारे दिलों में तेरी मोहब्बत को और बढ़ा रही है। फरिश्ते जवाब देंगे, ये तुम्हारे रब का तोहफा है जो तुम पर हर रोज उतरता है। फिर जन्नत के बाजार में नहरें बह रही होंगी, इनमें दूध, शहद और शराब तुहूर होगी। कुरान कहता है, इससे ज़्यादा जन्नत में ऐसी नहरें हैं जिनका पानी खालिस और कभी बासी नहीं होता, दूध की नहरें हैं जिनका जायका कभी नहीं बदलता, शराब की नहरें हैं जो पीने वालों के लिए लज़ात बख्श हैं और खालिस शहद की नहरें हैं। मुहम्मद 15। हर जन्नती जब किसी नहर के किनारे बैठेगा तो पानी खुद उसके करीब बह आएगा, इसे हाथ बढ़ाने की भी ज़रूरत नहीं होगी और जब वो पिएगा तो उसका दिल ठंडा हो जाएगा और वो कहेगा, सुभान अल्लाह, ऐसी लज़ात तो कभी सोच भी नहीं सकता था। फिर जन्नत की बाजार में अहल जन्नत के दरमियान गुफ्तगू होगी। कोई कहेगा, क्या तुम्हें याद है वो दिन जब हम दुनिया में फाक़े करते थे, जब हम रातों को जागते थे, जब लोग हमारा मजाक उड़ाते थे कि ये दीन के दीवाने हैं। दूसरा कहेगा, हाँ, वही दिन तो थे जिन्होंने आज हमें यहाँ पहुँचाया। और सब हंस पड़ेंगे और कहेंगे, अल्हम्दुलिल्लाह अज़ी सदकना वादा। सब तारीफ अल्लाह के लिए है जिसने अपना वादा हमसे सच्चा कर दिखाया। ए मोमिन, इस बाजार में कोई गुस्सा नहीं, कोई हसद नहीं, हर दिल मोहब्बत से भरा होगा, हर कोई दूसरे के लिए खुश होगा, कोई छोटा नहीं, कोई बड़ा नहीं, सब बराबर, सब महबूब, सब मुतमईन। और वहाँ ना खरीद वाओ फरोख्त होगी, ना लेन दीन, मगर एक चीज का तबादला जरूर होगा, मोहब्बत। एक दूसरे से मोहब्बत के तोहफे दिए जाएंगे, कोई नूरी फूल देगा, कोई खुशबू का गिलाफ, कोई मुस्कुराहट। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इससे ज्यादा जन्नत में एक बाजार होगा जहां हर जुमा अहल जन्नत आया करेंगे। वहां एक खुशबू का बादल छा जाएगा, जब वो वापस जाएंगे तो उनके चेहरे पहले से ज्यादा हसीन हो जाएंगे। मुस्लिम शरीफ। क्या तसव्वुर किया जा सकता है वो मंजर, हर जुमे अहल जन्नत जुमा होंगे और फरिश्ते उन पर नूरी खुशबू बरसा देंगे। जब वो वापस जाएंगे तो उनके चेहरे जगमगा रहे होंगे और उनके अहल कहने लगेंगे, तुम तो पहले से भी ज्यादा हसीन लग रहे हो। वो जवाब देंगे, हम रब की बाजार से होकर आ रहे हैं। ए अल्लाह, क्या हसीन लम्हा होगा जब कोई फिक्र नहीं, कोई थकन नहीं,
सिर्फ मोहब्बत, सुकून और दीदार। वहाँ कोई कल नहीं होगा, कोई कल का गम नहीं, बल्कि एक अबदी आज होगा जो कभी खत्म ना होगा। फिर एक मकाम आएगा जहां अल्लाह ताला अहल जन्नत से फरमाएगा, ए मेरे बंदो, अगर मैं तुम्हें एक और नेमत दूं तो क्या तुम लोगे? वो अर्ज करेंगे, ए रब, इससे बड़ी नेमत क्या होगी जो तूने हमें दी? अल्लाह फरमाएगा, मैं तुम्हें अपनी रजा दे देता हूँ, अब कभी तुम पर नाराजी नहीं होगी। ये है वो असल नेमत जो तमाम नेमतों से बढ़कर है। यही जन्नत की बाजार का असल राज है, रज़ाए इलाही। और जब वो रजा नसीब होगी तो तमाम बाजार, तमाम नेमतें, तमाम खुशबुएं एक लम्हे में जुमा हो जाएंगी और अहल जन्नत के दिलों में एक नूर भर जाएगा जो कभी मानद नहीं पड़ेगा। ये है जन्नत की बाजार का हुस्न, जहां निमतें सिर्फ जिस्म के लिए नहीं बल्कि रूह के लिए हैं, जहां मुलाकातें सिर्फ चेहरों से नहीं बल्कि दिलों से होती हैं, जहां सुकून सिर्फ खामोशी में नहीं बल्कि अल्लाह की कुर्बत में है। जन्नत की बाजार, हिस्सा चहारम, आखिरी हिस्सा। अहल जन्नत की दायमी जिंदगी, अल्लाह का दीदार और अबदी कुर्बत का बयान। ए अहल ईमान, अब हम इस सफ़र के आखिरी और सबसे हसीन हिस्से में दाखिल होने जा रहे हैं, वो मकाम जहां हर ख्वाहिश ख़त्म हो जाती है, हर आँख अश्क शकर से भर जाती है और हर रूह सिर्फ एक ही सदा बुलंद करती है, सबहानिक अल्लाहम वाओ बहमदक मा अब्दुनाक हक इबादतक। ए अल्लाह, तो पाक है, हमने तेरी इबादत का हक अदा नहीं किया। जब अहल जन्नत जन्नत के बाजार से वापस अपने महलों की तरफ लौटते हैं तो उनके चेहरे नूर से दमक रहे होते हैं, उनके दिलों में एक अजीब सा सुकून होता है और वो खुशबू जो जन्नत के बाजार में मिली थी पूरे माहौल को महका देती है। फरिश्ते उनके इस्तकबाल के लिए सफ बांध कर खड़े होते हैं और नूरी आवाज़ों में कहते हैं, सलामून अलैकुम बमा सबरतम फनाम उक़बा अलदार। तुम पर सलाम हो तुम्हारे सबर के बदले, क्या ही अच्छी है ये आखिरत की मंजिल। अब जन्नत के मकीन अपने अपने महल्लात में पहुंचते हैं, वो महल्लात जो सोने, चांदी और याकूत से नहीं बल्कि नूर से बने होते हैं। उनके सुतून ज़मरद के होंगे, उनकी छतों से मशक वाओ अंबर की खुशबू टपकती होगी और उनके दरीचे ऐसे होंगे जिनसे ना धूप आती है ना अंधेरा, बस एक दायमी रोशनी जो रिब कायनात के नूर से मुनव्वर है। हर महल के सामने नहरें बह रही हैं, दूध, शहद, शराब, तुहूर और साफ पानी की नहरें एक दूसरे के साथ बह रही हैं। ना उनमें कीचड़ है ना मैल, ना उनका जायका कभी बदलता है। हर दरख्त से नए फल निकलते हैं, एक फल खाते हैं तो दूसरा फल और मजीद लजीज निकलता है। कुरान कहता है, इससे ज्यादा, और इन्हें वहां हर कस्म के फल मिलेंगे और उनके रब की तरफ से मग़फ़िरत भी। मुहम्मद 15। अब अहल जन्नत एक दूसरे के पास जाते हैं, महफिलें सजाते हैं। कोई नबियों के कदमों में बैठा है, कोई सिद्दीकीन की मजलिस में, कोई शुहदा के हल्के में और कोई सालहीन की सोहबत में। सबके चेहरे रोशन हैं, सबके दिल मुतमईन। वहाँ ना बहस है, ना फ़ख्र, ना हसद, बल्कि एक दूसरे के लिए खालिस मोहब्बत। हदीस शरीफ में आता है, इससे ज़्यादा अहल जन्नत के दिल एक दिल की मानिंद होंगे। इनमें ना कोई कीना होगा, ना बोझ। वो सब एक आवाज़ में अल्लाह की हम्द करेंगे। बुखारी व मुस्लिम। फिर एक लम्हा ऐसा आएगा जो जन्नत की सबसे बड़ी घड़ी होगी। फरिश्ते ऐलान करेंगे, ए अहल जन्नत, तुम्हारे रब का वादा है कि आज तुम इसका दीदार करोगे। बस फिर किया है, सब जन्नती दौड़ते हुए वादे सलाम की तरफ जाएंगे। वहां सब जुमा होंगे, एक नूरी हवा चलेगी जिससे जन्नत के फूल झूम उठेंगे, परिंदे नात के अंदाज में ज़िक्र इलाही करेंगे और अहल जन्नत के दिलों में एक बेकरारी दौड़ जाएगी। फिर एक लम्हे में सारा माहौल नूर से भर जाएगा। फरिश्ते सफ़ें बांध लेंगे, अरश के पर्दे हटेंगे और अल्लाह ताला तजली फरमाएगा। बस वो लम्हा,
وہ لمحہ ایسا ہوگا کہ اگر اس کا ذرہ بھر نور دنیا پر پڑ جائے تو ساری دنیا جل جائے، اور اہل جنت جھک جائیں گے، آنسوؤں میں شکر مل جائے گا، اور وہ عرض کریں گے، یا اللہ، تو ہی ہمارا رب ہے، ہم تجھے دیکھنا چاہتے تھے، اور آج ہم تجھے دیکھ رہے ہیں۔ اللہ تعالیٰ فرمائے گا، اے میرے بندو، آج تم پر کوئی غضب نہیں، آج صرف میری رضا ہے۔ تم نے دنیا میں میری خاطر صبر کیا، آج میں تمہیں اپنی قربت دیتا ہوں۔ یہ وہ لمحہ ہوگا جس کے بعد کوئی خواہش باقی نہیں رہے گی، نہ موت کا خوف، نہ جدائی کا غم، نہ وقت کی قید، بس ابدی زندگی، ابدی نور، اور ابدی سکون۔ اہل جنت اپنے رب کے دیدار سے واپس ہوں گے تو ان کے چہرے پہلے سے کئی گنا زیادہ روشن ہوں گے۔ ان کے اہل و عیال ان سے کہیں گے، تم تو اور زیادہ حسین لگ رہے ہو۔ وہ جواب دیں گے، ہاں، ہم نے آج اپنے رب کو دیکھا ہے۔ یہ ہے جنت کی اصل نعمت، دیدار الہی۔ نہ درخت، نہ نہریں، نہ محلات، ان سب سے بڑھ کر ہے رب کی رضا اور قرب۔ پھر اہل جنت اپنی ابدی زندگی میں مشغول ہو جائیں گے۔ کوئی اپنے محل میں قرآن کی تلاوت کرے گا، کوئی اپنے خیمے میں نبیوں کی زیارت، کوئی شہداء سے ملاقات، کوئی اللہ کے ذکر میں، کوئی حمد و ثنا میں۔ ہر روز جنت کی نئی رونق ہوگی، ہر لمحہ نئی خوشبو۔ نہ دن ہوگا نہ رات، بس ایک دائمی روشنی جو کبھی ختم نہیں ہوگی۔ اور جب کبھی دل چاہے گا، جنتی کہیں گے، آؤ، ہم جنت کی بازار چلتے ہیں۔ وہاں فرشتے مسکرا کر استقبال کریں گے، اور کہیں گے، خوش آمدید، تم وہ ہو جن پر اللہ راضی ہوا، تم وہ ہو جنہیں کبھی زوال نہیں۔ اور جب اہل جنت اکٹھے ہوں گے تو سب کہیں گے، الحمد للہ الذی اذھبنا الحزن، ان ربنا لغفور شکور۔ سب تعریف اس اللہ کے لیے ہے جس نے ہم سے ہر غم دور کر دیا، بے شک ہمارا رب بخشنے والا، قدردان ہے۔ اور پھر نہ وقت رکے گا، نہ لذات ختم ہوگی، یہی ابدی زندگی ہوگی، وہ زندگی جس کا وعدہ اللہ نے اپنے نیک بندوں سے کیا تھا۔